नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, BH दुआखाना यूट्यूब चैनल की जानब से हर रोज़ की तरह जैसा कि आपको इल्म है, बाबा हुसैनी दुआखाना यानी कि BH दुआखाना यूट्यूब चैनल पे रूहानी अमलियात व देसी नुस्ख़ाजात बताए जाते हैं। तो हर रोज़ की तरह आज भी हम आपके लिए बहुत ही एक रूहानी अमल लेके हाज़िर हैं। मर्द ख़वातीन के लिए यकसा है, लेकिन उसमें से ख़वातीन जो है बहुत परेशान रहती हैं। उस मामले में आज हम उसके लिए रूहानी अमल एक बहुत ही कामयाब, बहुत ही तजर्बाशुदा लेके हाज़िर हैं और उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से भी होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। अल्लाह पाक आपकी हर हाजात, हर ख्वाहिशात, अल्लाह पाक नेक ख्वाहिशात, अल्लाह पाक आपकी हर नेक मुराद अल्लाह तबारक तआला हल फरमाए। अल्लाह तबारक तआला बीमारों को शिफाए कुली अता फरमाए, सब की खैर हो, सब का भला हो। तो नाज़रीन, बग़ैर टाइम ज़ाया किए हुए आज की वीडियो को जान चलते हैं। जो हमारी बेटियाँ, हमारी बहनें आयल लगाकर, तरह तरह के आयल लगा कर परेशान हो गई हैं। इतने ऑयल लगाए हैं, महंगे से महंगा, आला से आला, बहुत ही गारंटी शुदा, जैसा किसी ने बताया वैसा, ठीक है, लेकिन वैसा पाया नहीं किया। सर के बाल अगर झड़ रहे हैं, ये हज़ार बीमारियों का नहीं। झड़ के बाल यानी कि बाल जो झड़ जाते हैं, लेडीज़ हो या मर्द, लेडीज़ के बाल झड़ते हैं, इतने झड़ते हैं कि कंघी करते वक़्त बहुत मकदार के साथ कंघी भर जाती हो, बाल गिर जाते हों, इतने इतने बाल टूट के बाहर आ रहे हों, कच्चे हों, जिनकी जड़ें कच्ची हो गई हों। ये आज का जो हमारा अमल है ये उनके लिए। ऐसा अमल ना कभी किसी ने बताया होगा, ना कभी किसी से सुना होगा आपने। इंशाअल्लाह बाफ़ज़ल खुदा आप सोचेंगे कि वाकई आज जो हमारे चैनल पे अमल बताया गया है रूहानी, सर के बालों के लिए इतना मफीद, आप भूल जाएंगे कि आपने इतने पैसे ज़ाया किए, महंगे से महंगा बहुत कीमती ऑयल लेके लगाए, बाहर की कंपनियों के, पाकिस्तान के, गैर मुल्की भी, यानी कि हर किस्म के तजर्बे कर लिए। लेकिन आज हमारे कहने पे इश्क का तजर्बा करें, बाफ़ज़ल खुदा आप सोचते रहेंगे कि काश हमें ये पहले मिल जाती चीज़। ठीक है, हाँ जी, हम नहीं कहते कि आप ये करें वो करें, नहीं, ये अल्लाह के हुक्म के साथ इंशाअल्लाह ऐसा अमल है कि ना सर के बाल झड़ेंगे, ना टूटेंगे, ना गिरेंगे, यानी कि बेहतरीन ये अमल है। मर्द हो या औरत हो, सर के बालों के लिए गिरेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं, यानी कंघी के साथ बाल बाहर नहीं आएंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, इनकी जड़ें मजबूत हो जाएंगी अल्लाह के हुक्म व फजल के साथ। ठीक है, अब क्या करना है, आपने कोई भी आप तेल, बेशक हमारी तरफ से सरसों का खालिस तेल जो होता है खालिस लेना है। आजकल मिलावट वाले ऑयल जो हैं सरसों के बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं, 20 रुपये 50 रुपये शीशी में, यानी कि बोतल मिलती है। वो तेल खालिस नहीं होते, खालिस तेल आपने लेना है। ठीक है, सरसों का खालिस तेल। अगर आप वो मुनासिब नहीं समझते कि ले जी हम अब सरसों का तेल लगाएं, आप जौन सा तेल भी इस्तेमाल कर रही हैं, जो भी तेल आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उसके ऊपर आपने ये इसम पढ़ने, रूहानी अमल करना है। तो फिर कुदरत का तमाशा देखो कि अल्लाह के हुक्म से अगर वाल ऐसे खींचे हुए
ٹوٹ جائے یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، پورا زور لگا رہے ہیں، کوئی بال نہیں آیا ہاتھ میں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ کے بال نہیں گریں گے، کبھی جھڑیں گے نہیں، ٹھیک ہے، اللہ کے حکم کے ساتھ جڑیں مضبوط ہو جائیں گی ان کی، ٹھیک ہے۔ کیا پڑھنا ہے آپ بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے عمل کی جانب چلتے ہیں۔ جو بھی آئل آپ مناسب سمجھتے ہیں، جو بھی، وہ فائدہ نہیں دے رہا، بے شک سرسوں کا ہے، آملے ریٹ کا ہے، جس کا بھی ہے، وہ آپ نے لگانا شروع کیا تو ہوا ہی ہے، اس پہ آپ نے کیا کرنا ہے، عمل کرنا، یہ ہمارا بتایا ہوا اللہ ہو، لیکن شرط یہ ہے اول آخر درود پاک بھی پڑھنا ہے، چاہے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، اب نہیں، آپ نے اس کو پڑھنا ہے اللہ ہو، الباری ہو، الکبیر، ایک بار پھر ریپیٹ کرتے ہیں، اسماء الحسنی اللہ کے نام، اللہ ہو، الباری ہو، الکبیر، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، اور اس کو کتنا پڑھنا ہے آپ نے، اس کو 141 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ مکمل اس کے کورس کو اگر آپ نے ایک بار ہی بنانا ہے تو 313 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اول آخر درود پاک 7 مرتبہ، 7 مرتبہ بعد میں یہ اس کو 313 مرتبہ پڑھ کر آپ نے آئل کو دم کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ کرنے کے بعد آپ نے بسم اللہ کر کے تیل کو لگانا شروع کرنا، جو بھی تیل، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ایک آدمی کے لیے ایک ہی رہے گا، بات یاد رکھیں، یار سارا خاندان نہیں لگائے گا، جس نے لگانا ہے وہ اپنا الگ تیل، ٹھیک ہے، بنا کے بے شک وہی دے دے، گھر میں کوئی نہیں بھی پڑا ہوا، ایک ہی پڑا ہوا وہ بنا کے دے سکتا، لیکن الگ، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس نے کیا کرنا ہے، اس نے لگانا ہے کم از کم سر کی جڑوں کے ساتھ ایسے اچھے طریقے سے، جو ہے نا، اپنے بالوں کے اندر، ٹھیک ہو گیا، اس کو چھوڑ دینا ہے، کم از کم بھی آپ نے 2-2.5 گھنٹے کے بعد، اتنا تو اس کو ٹائم ضرور ہے، جڑوں کے اندر لگانا ہے، جڑوں کے اندر مساج کرنی ہے، ایسے جڑوں کے اندر ایسے لگا کے ایسے ڈال لینا کسی چیز سے، یہ جو اپنی انگلوں کے پوٹے ہوتے ہیں جس سے بھگو کر ایسے ایسے ایسے، ٹھیک ہے، ایسے لگانا، جب لگ جائے اچھی طریقے سے جذب ہو جائے تو آپ نے 2-2.5 گھنٹے 3 گھنٹے تک چھوڑ دیں، اس کے بعد کسی بھی آپ جو یوز کرتے ہیں، جو استعمال کرتے ہیں شیمپو، اس کے ساتھ آپ سر کو دھو لیں، ٹھیک ہے، کم از کم اس کو 1 ماہ لگائیں، یہ نہیں ہے کہ 1 ماہ کے بعد آپ کو لگانا منع ہو، لگاتے رہیں، لیکن 1 ماہ کے بعد آپ کو رزلٹ آپ کا مکمل ہو جائے، بال نہیں ٹوٹیں گے، نہیں جھڑیں گے، نہیں کنگھی کے ساتھ باہر نہیں آئیں گے، جڑیں اتنی مضبوط ہو جائیں گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ تو اس میں آپ نے اور کیا کرنا ہے، اور اس نے ہمارے چینل کو آل سبسکرائب کرنا ہے، گھنٹی کا بٹن دبانا ہے، لائک و شیئر کرنا ہے۔ اگر کوئی نیا شامل ہوا ہے دوست، یا کو ہماری بیٹی، بہن، بھائی، کوئی بھی، وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں، لائک و شیئر کریں۔ مین بات یہ ہے کہ ویڈیو پورا دیکھا کرے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے، تو دیکھتے رہیے ہمارا BH دواخانہ یوٹیوب چینل۔ اگر زندگی نے ساتھ دیا، کیونکہ سانس کا کوئی بھروسہ نہیں، اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملے گی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔